आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी, मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है शम्स का ट्रांजिट, जो कि 12 फरवरी 2025 रात के 9 बजकर यानी आज जो रात गुजरे 9:25 पर ये बुर्ज दिल्लू में दाखिल हो गया है शम्स। तो ये 14 मार्च 2025 18:19 यानी 6:19 तक ये रहेगा। इसके दरमियान वाला पीरियड 12 बुर्जों पर क्या अच्छे बुरे असरात होंगे। कुछ लोग खुशफहमियां पैदा कर देते हैं कि बस ये ट्रांजिट तो अंबार लगा देगा दौलत के, फलां कर देगा, ये कर देगा, ये भी वो ठीक कहते हैं, लेकिन हर एक की अपनी बयान है। मैं कुछ आपको शम्स के बारे में बताना चाहता हूं। शम्स की तारीफ कि ये किस किस्म का सितारा है। शम्स आतिशी सितारा है, जुर्रत और रोशनी का सितारा है। शम्स की ताकत यह है कि ये सबको रोशनी मुहैया करता है। ये रोशनी का और एनर्जी का मंबा है। शम्स की आसमानी कौंसल में हैसियत क्या है? शम्स की आसमानी कौंसल में हैसियत एक बाप की है, जैसे कमर को मां कहते हैं। शम्स से मंसूब रंग सफेद, सुर्ख, गुलाबी और गोल्डन है। शम्स से मंसूब फूल गुलाब का है, यानी इस दौरान अगर ये चीजें अपने पास रखो तो बड़ी तरक्की करोगे। शम्स से मंसूब अत्तर लौबान है। शम्स से मंसूब पत्थर लहसीनिया हीरा याकूत है। और शम्स से मंसूब फूल गुलाब का है। तो यह है शम्स की एनर्जी ज्यादा करने वाले सोर्स। अब हम देखते हैं कि शम्स बुर्ज दिल्लू में ट्रांजिट हुआ है। 12 बुर्ज हैं, 12 के 12 एक दूसरे के दोस्त नहीं है। तो ये ट्रांजिट कैसे लोगों पर असर करेगा, कौन इससे बुलंदियां हासिल करेगा, कौन इससे डाउन होगा, सबसे पहले हम किसको कहां लगेगा ये बाद में बताते हैं। पहले देखते हैं कि शम्स की अपना जो ना, शम्स के नीचे बुर्ज कौन सा है। शम्स के नीचे बुर्ज है असद। अब असद बुर्ज के जो 100% दोस्त हैं वो हैं हम्मल और कौस। इनको तो जबरदस्त फायदा पहुंचेगा क्योंकि दोस्त हैं उसके 100%। असद के जो 50% दोस्त हैं वो हैं सुंबला, मिजान, सरतान और जोजा। इनको भी फायदा पहुंचेगा। अब वो दूसरे दोस्त आ गए। शम्स के 50% दुश्मन हैं जद्दी और हौत, तो ज़ैर है, जिनके साथ इसकी दुश्मनी है, जिनके साथ शम्स की दुश्मनी है। हौत और जद्दी के जहां भी लगेगा तो ज़हरे अच्छे धप्पड़ लगाएगा उसको, इनको। अब 100% दुश्मन जो असद के हैं उनमें है सौर, 100% दुश्मन है तो इसे भी अच्छे थप्पड़ लगाएगा। अकरब इसको भी लगाएगा और खुद बजाते खुद दिल्लू जिसमें दाखिल है, इसकी भी शख्सियत हैसियत को रोशन तो करेगा लेकिन सजा भी देगा क्योंकि दुश्मन तो है। और बुर्ज असद की खासियत है कि दुश्मन को 100% हरा के भी ऊपर 2-4 और भी घुसंड देता है कि कहीं ये दोबारा सर ना उठा ले, यानी वो अपने मसाइल का 100% किला कमा करता है। तो चलिए अब हम खोलते हैं इस गिरह को कि कहां लग रहा है किसको। तो चलिए बुर्ज हम्मल के 11 नंबर खाने पर लगने से
برج حمل کے دوست و احباب کو ان کے نزدیک کر دے گا. ان کے کاروباری فائدے جو ماضی میں انویسٹ کر رکھی ہوگی وہ ان کو زبردست کر دے گا, فائدے پہ فائدہ دے گا اور خواہشات دل پوری ہوں گی اور دوست و احباب کو ان کے حق میں مخلص کر دے گا. چلیے سور برج کی طرف. ان کے کاروبار پر لگنے سے تو کاروبار کو ظاہر سور برج والوں کو ڈاؤن کرے گا کیونکہ یہ ان کا دشمن ہے. یہ نہ کہنا کہ یہ جو ہے نا یہاں ان کے بھلے بھلے کر دے گا. جب ثور اور اسد میں دشمنی 100% ہے تو پھر ان کے یہ فائدہ کبھی بھی نہیں دے گا. تو چلیے چلتے ہیں برج جوزا کی طرف. تو ثور برج والوں کا کاروبار ڈاؤن ہوگا. اس دوران وہ جو ہے نا 12 فروری سے 14 مارچ تک جو ہے نا وہ احتیاط کریں اور رات کے 9:25 تک رات شام کے 6:19 مارچ کے 14 کو تو یہ احتیاط کریں گے. ثور برج والے کاروباری فیصلے سوچ سمجھ کر کریں. جوزا برج کے جو ہے نا 50% موافق ہے تو اس کے خانہ نمبر 9 پر لگنے سے جوزا برج کے بیرون ملک کاروبار کھل جائیں گے. ماں کی صحت درست ہوگی. مقابلہ کا امتحان اور تعلیم حاصل کرنے والے لڑکے پاس ہو جائیں گے. قانونی الجھنوں میں الجھے تھے تو وہ قانونی الجھیں سلجھ جائیں گی. قانونی مشورہ جات ملیں گے اور مذہب کی طرف آپ کا رجحان ہوگا. آئی ٹی کا کاروبار اور بیرون ملک کاروبار مفادات آپ کو جوزا برج والوں کو بڑے زبردست ملیں گے. سرطان برج کا دوست ہے 50% تو سرطان برج کے زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے. ان کے مالی معاہدات طے ہو جائیں گے. ان کی ڈوبی رقم ان کو مل جائے گی. قرض کی حصولی وصولی ادائیگی آسان ہوگی اور بے گناہ قید ہیں تو رہائی ملے گی. اگر FIR ہے تو وہ ختم ہوگی اور اس کے علاوہ وراثت کے مقدمات اور انشورنس کے کلیم وہ آپ کے حق میں ہوں گے. سرطان برج والوں کے اسد کی شخصیت پر لگنے سے اسد کی شخصیت کو روشن کر دے گا. اسد کی شخصیت کی کنونسبلٹی ہول اوور دا ورلڈ ہو جائے گی. یہ اتنے مشہور ہوں گے کہ پوری دنیا میں ان کا نام روشن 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 ہی ہو سکتا ہے اسد برج والوں کا. اب میزان برج والوں کے اولاد بے اولاد کو اولاد ہوگی اور ان کے جوان اولاد کے مسائل حل ہوں گے. جوان اولاد کی منگنی شادی جاب یہ حل ہوں گے. آپ کی وہ میزان جن کی شادیاں تاحال نہیں ہوئی اور وہ ایسے بیٹھی تھیں اب سورج کی روشنی ان کو اتنا وائڈ کر دے گی کہ ان کی منگنی شادی آرام سے ہو جائے گی. یہ پیریڈ 12 فروری رات کے 9:25 سے 14 مارچ 6:19 شام یہ بہت اچھا ہے. اپنا جو ہے نا میزان برج والوں آپ کی شادی ہو سکتی ہے. آپ جو ہے نا بے اولاد کو اولاد ہو سکتی ہے اور اس دوران آپ کی قسمت بہت بلند ہوگی. سٹھا جوا اندازہ پرائز بانڈ لاٹری کے کاموں میں حصہ لیں. اس دوران راہ چلتے آپ کو مفت دولت بھی مل سکتی ہے. کروڑوں روپے پڑے ہوئے مل سکتے ہیں یا کوئی سونا جائیداد ہیرا کوئی چیز آپ کو مل سکتی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کی منگنی بھی ہو سکتی ہے. محبت آپ کا ساتھ دے گی. محبت سے آپ کو فائدہ ملے گا. میزان برج والوں کو چلیے عقرب برج کے خانہ نمبر 4 پر لگنے سے عقرب برج والوں کے جو ہے نا سواری چوری ہو سکتی ہے. سواری تباہ ہو سکتی ہے اور زمین جائیداد کے معاملات پینڈنگ ہو سکتے ہیں. اگر زمین خریدی ہے اس دوران تو ٹھوکا زمین پر لگے گا. آپ جو ہے نا تنگ ہو جائیں گے. اس لیے اگر مجبوری ہو لینا دینا ہو پہلے سے معاہدہ ہو تو آنکھیں کھول کر لکھ پڑت کر کے جو ہے نا آپ نے یہ کام کرنا ہے ورنہ نہیں کرنا ہے. سورج کی تپش سورج کی روشنی سورج کی گرمی سورج کے غصے سے آپ کو ضرور بچنا چاہیے. آخر میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس سے بچنے کے کیا طریقہ اختیار کریں. تو اپنا زمین جائیداد کے معاملات اور مکان کی شفٹنگ بھی ابھی آپ دیر سے کر سکتے ہیں. قوس برج کے خانہ نمبر 3 پر لگنے سے میں بھی قوس ہوں تو میرے ایک کو حادثہ نہیں ہوگا. دوسرا جو ہے نا میرے عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار میرا ساتھ دیں گے. بہن بھائی بھی میرا ساتھ دیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے ان کی ضرورت بھی ہے اس مہینے میں کیونکہ میں کوئی چیز خریدوں گا تو ان سے مشورہ کروں گا. تو میرے بہن بھائی بھی میرا ساتھ دیں گے اور میرے دوست احباب حق ہمسائے بھی میرا ساتھ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں مجھے کامیابی ہوگی. قوس برج والوں کو قوس برج والوں کے لیے بہت روشن امیدیں لے کر جا رہا ہے. ہر ایک کا قسم کا کاروبار جو بھی سیاسی سماجی مذہبی ہوگا کام ہوگا بہن بھائی ساتھ دیں گے. معاشرہ ساتھ دے گا. لوگوں کا ساتھ ہو تو پھر کیا نہیں ہو سکتا.
जद्दी बुर्ज के खाना नंबर 2 पर दौलत का नुकसान देगा जद्दी बुर्ज वालों को। कोई अगर कहे कि ये जो शम्स तो जो इनको जो ना 4 चांद लगा देगा, 4 चांद कैसे लगाएगा जब है इनका दुश्मन, दुश्मन को वो जो दुश्मन को मुकम्मल हराता है शम्स, तो कब इनको जो है ना वो सपोर्ट करेगा। दिल्लू बुर्ज के खाना नंबर 1 पर लगने से दिल्ली बुर्ज की शख्सियत हैसियत मुतासर होगी, कर देगा। हाउथ बुर्ज के खाना नंबर 12 पर लगने से हाउथ बुर्ज वालों को इमिग्रेशन के मसाइल खड़े हो जाएंगे, बिरून मुल्क से वतन वापस हो सकते हैं, और जो दिल्ली बुर्ज वाले उनकी शख्सियत हैसियत मुतासर हो सकती है, और जद्दी बुर्ज वालों को दौलत का नुकसान आ सकता है। तो शम्स जो कि शम्स सितारा जो कि ऐसे समझ लो कि आला इंतजामियात का सितारा है, सरबराही का सितारा है, निज़ाम में आला की तरतीब का सितारा है, सोशल वर्की का सितारा है, रिफाई इदारों का सितारा है, और ओवर सैर करना यानी सैर सपाटों का सितारा है, चेयरमैनशिप, ज़ाती कारोबार और हुकूमत और ताकत का सितारा है। इसके अप डाउन से जरूर बचो, और इसके डाउन से बचो, अप से फायदा उठाओ। अब हम इससे कैसे बच सकते हैं? हम हफ्ते वाले दिन जो है ना और एतवार वाले दिन 2 चीजें मिला लें, दाल मूंगी और जो है ना सूरजमुखी या काले तिल, ये हम एतवार वाले दिन और हफ्ते वाले दिन कर दिया करें। और इसके अलावा जो है ना हम हफ्ते वाले दिन हफ्ते वाले दिन या गनी पढ़ें 1060 बार, और एतवार वाले दिन या फतह पढ़ें 499 मरतबा, और एतवार वाले दिन नस्र मिनल्लाह व फतह करीबी 10 बार पढ़ लें तो बहुत बेहतर है। इस तरह हम शम्स की नहूसत से, उसके गुस्से से, उसके अताब से कौन बचे रहेंगे? वो जिनको फायदा हो रहा है, वनी जो बुर्ज हम्मल कौस, इनको बहुत ज्यादा फायदा हो रहा है। सरतान, जोजा और सुबला और मीज़ान, इनको 50% फायदा हो रहा है। हाउथ और जद्दी को 50% घाटा हो रहा है, और जो 100% इसकी गुस्से की दाद में होंगे वो खुद बजाते खुद जिसमें गया है दिल्लू वो भी होगा, और जो ना अकरब भी होगा और सौर भी होगा। तो चल इंशाअल्लाह आखिर में मेरी यही दुआ है कि अल्लाह सबकी खैर सबका भला। ये आज रात अमाल तुलने की रात है, या अल्लाह सबके आमाल जो है ना सय्यात को आमाल खैरिया में बदल दे। या अल्लाह हर एक के अमाल में नेकियां ही नेकियां लगा दे, बनी कल्ब के कबीले के बकरियों के बालों के बराबर जो अपना बख्शिश है, या अल्लाह वो मेरी सारी की सारी पाकिस्तान में जो है ना दे दे। मेरा अल्लाह पूरे पाकिस्तान की बख्शिश फरमा दे। या अल्लाह सब सालिहीन नेक शुहदा की बख्शिश फरमा दे। इंशाअल्लाह चल जल्दी वीडियो में हाजिर होंगे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।